बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईद से पहले ही शिकंजा टाइट करने की मंसूबाबंदी इस वक्त हो चुकी है और फ़िलहाल अभी तक ये फ़ैसला अटल लग रहा है कि इमरान खान के लिए मुश्किलात बढ़ेंगी और ये मुश्किलात नाअहली, गिरफ़्तारी, मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल से आगे भी जा सकती हैं। इस हवाले से एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है, एक बहुत बड़ा इंकशाफ सामने आया है कि इमरान खान से पहले एक 3 स्टार जनरल को सज़ा दी जा सकती है। ये इंकशाफ कहाँ से आ रहा है, इस हवाले से क्या डेवलपमेंट्स हैं, जबकि दूसरी जानिब चीफ जस्टिस बामुकाबला GHQ का माहौल बन चुका है। सींग बदकिस्मती से फंस चुके हैं। ये सब कुछ होना तो नहीं चाहिए, तमाम इदारे पाकिस्तान की बका के लिए ज़रूरी हैं, लेकिन इस वक्त सूरत हाल इंतहाई अफसोसनाक है। इस वक्त अदलिया के जो फैसले हैं और जो समातें हो रही हैं उस पर हाई कमांड क्या नज़र रखती है, क्या सोच रखती है, वो भी इस वक्त सामने आई है। कुछ मुतज़ाद ख़बरें हैं और इन सारी की सारी ख़बरों का नुक्ता एक है और नुक्ता ये है कि इमरान खान के लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। अब एक थ्योरी ये है कि इमरान खान की ईद पुरसुकून गुजरेगी, इस हवाले से कुछ हमारे पास भी इत्तलाआत हैं, जबकि दूसरी इत्तला ये भी है कि इमरान खान की ईद जेल में गुजर सकती है और इस हवाले से इमरान खान मेंटली तैयार भी हैं। आप ईद उल अज़हा के मौके पर भी कार्रवाई एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इमरान खान बता चुके हैं कि इस मरतबा मेरी गिरफ़्तारी इसलिए करना मकसूद है क्योंकि इस वक्त एक डर और खौफ की फ़िज़ा बनाई गई है और ताकतवरों को अब ये लग रहा है कि लोग नहीं निकलेंगे या उस तादाद में नहीं निकलेंगे, उस जज्बे के साथ नहीं निकलेंगे, उस तरह का रिएक्शन लोग नहीं देंगे, क्योंकि बहुत सी मिसालें ऑलरेडी सामने आ चुकी हैं। अब इन खदशात का इजहार इमरान खान भी कर चुके हैं। वो कौम से बारहा मुखातिब हो के ये बात पिछले 2 हफ्तों में मुतअद्दिद मरतबा कह चुके हैं कि आप निकलें, फिर भी निकलें और पुरअमन एहतजाज करें। खुदारा आप कभी एहतजाज के लिए निकलें तो हाथ जोड़ के मेरी भी ये दरख्वास्त है। खान साहब ने तो आपको कह दिया कि बराए मेहरबानी पुरअमन एहतजाज करें। देख लें 9 मई की आड़ में क्या कुछ नहीं किया गया, एक बहाना चाहिए था और उसके ज़रिए किस तरह PTI पर मजालिम के पहाड़ तोड़े गए वो आपके सामने हैं। आपको पता है कि एक मुलाकात हुई है सहाफ़ियों की जनरल आसिम मुनीर से और ये एक वर्कशॉप है कोयटा वाली। उस वर्कशॉप के पार्टिसिपेंट्स ने जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात की। कुछ घंटे तवील ये मुलाकात थी, ये बड़ी सेर हासिल गुफ्तगू थी। उसके मंदरजात तो सामने नहीं आए और सहाफ़ी एक रूल के तहत वो चीज़ें बाहर नहीं ला सकते, लेकिन एक अमूमी तासुर बाहर आ रहा है और बहुत से सहाफ़ी उसे रिपोर्ट भी कर रहे हैं, जिसमें 4-5 बड़ी अहम बातें थीं। एक, 9 मई के वाक़यात में किसी भी सूरत कोई मर्सी या रहम नहीं दिखाया जाएगा मुलविस लोगों के हवाले से, और ये रेड लाइन अबूर हुई है। ये एक तरह का 9/11 है पाकिस्तान की फ़ौज के लिए। फिर ये भी चीज़ वाज़े की गई कि चाहे फ़ौज में कोई हाजिर सर्विस हो, अक्रॉस दी बोर्ड एहतसाब किया जाएगा, किसी के लिए कोई बचत नहीं होगी, चाहे वो खदीजा शाह हो या कोई और। नाज़रीन इकराम, ये बात भी की गई कि अगर जनरल आसिम मुनीर का अपना बेटा भी उसमें मुलविस होता तो उसके खिलाफ भी इस तरह की कार्रवाई होती, क्योंकि उनके बकौल ये रेड लाइन क्रॉस हुई है। फिर एक और चीज़ भी सामने आ रही है, जब ये पूछा गया कि आप तो बहुत ज़्यादा पुरअज़म हैं, मिलिट्री लीडरशिप इस हवाले से बहुत वाज़े और क्लियर है, लीडरशिप की कोई दूसरी राय नहीं है कि 9 मई के वाक़यात को लेके क्या करना है। जुडिशरी में भी बहुत से मामलात चल रहे हैं। उनकी नाज़रीन कराम गुफ्तगू से जो बात अखज़ की गई है वो बड़ी मानाखेज़ है। उसमें ये कहा गया कि जो ये सब कुछ कर रहे हैं, ज़ाहिर है जुडिशरी लेवल पर उनका पर्सनल इंटरेस्ट हो सकता है, लेकिन ये नेशनल इंटरेस्ट में नहीं है। अगर जुडिशरी ऐसा कोई फ़ैसला करती है, अब ये भी चीज़ें सामने आई हैं कि अगर मिलिट्री कोर्ट्स पर कोई ऑर्डर सामने आता है तो पिछले जितने दहशतगर्द हैं जिन्हें मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल किया गया, उनकी सज़ाओं पर बहुत बड़ा सवालिया निशान लग जाएगा और बड़ा लीगल और जुडिशल क्राइसिस पाकिस्तान में आ सकता है। इसमें कोई ऐसा डिसीजन भी आ सकता है कि जो लोग मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले किए गए वो किस प्रोसीजर के तहत किए गए, क्या दलाइल दिए गए। लेकिन ये चीज़ नाज़रीन कराम बड़ी वाज़े है, गवर्नमेंट भी ये वाज़े कर चुकी है। अब एक ग्राउंड भी मिल चुका है। 14 मई के इलेक्शन कराने के फैसले में तो कोई ग्राउंड भी नहीं था, लेकिन उसके बावजूद नहीं होने दिए गए। अब तो ग्राउंड्स भी मिल चुके हैं कि 2 सीनियर जजेस और एक नामजद चीफ जस्टिस ने इस बेंच को ही गैर कानूनी कह दिया है, तो हम इसका फैसला क्यों माने। आने वाला चीफ जस्टिस कह रहा है
اور یہ سب کچھ کس کی ایما پر کیا جا رہا ہے وہ تو آپ سب جانتے ہی ہیں۔ ناظرین اکرام، اب اس فیصلے سے پہلے بھی ایک بہت بڑا سرپرائز ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے، اور پریشر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بہت بڑی پریس کانفرنس ہو جائے۔ میں نے کل بھی ایک پریس کانفرنس کا ذکر کیا تھا جس کے اندر بہت سے ثبوت یا ناقابل تردید شواہد کا دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ قوم کے سامنے رکھے جائیں گے۔ اس کے بعد آپ لوگ پھر دوبارہ ایک بڑا کریک ڈاؤن دیکھیں گے، گورنمنٹ بہت سی چیزوں کو آگے لے کر چلے گی، یعنی ان پاسیبلٹیز کو آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے۔ اب عمران خان کے حوالے سے دو تھیوریز ہیں۔ ایک حامد میر کی تھیوری ہے کہ عید کے بعد آپ کریک ڈاؤن دیکھیں گے، اور حامد میر نے یہاں تک کہا کہ آپ ضیاء الحق کے مارشل لا کو بھول جائیں گے، یعنی ابھی تک ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، آپ کو ضیاء دور یاد آ جائے گا۔ یہ حامد میر نے نیشنل ٹی وی جیو پر بیٹھ کر بات کی ہے۔ اللہ نہ کرے ایسا بدترین فاشزم اور ظلم پاکستان میں ہو۔ پھر فیصل واڈا نے کہا کہ اگر عدالت نے ملٹری کورٹس میں سویلین کے ٹرائل کے خلاف فیصلہ دیا تو ملٹری اس فیصلے کو روند ڈالے گی۔ یہ بھی بڑی تشویشناک بات تھی۔ جب گورنمنٹ ہی نہیں مانے گی تو فوج جو بظاہر گورنمنٹ کے ماتحت ہے، اب یہاں فوج کے اندر بھی ایک ایکشن جاری ہے، کیونکہ اطلاعات تھیں کہ بہت سے لوگوں نے فوج کے اندر سے بھی پراپرلی ریئیکٹ نہیں کیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل سلمان فیاض غنی کو بھی ان پر بھی انکوائری چل رہی ہے، انہیں فوری ریپلیس کیا گیا، کوئی عہدہ بھی نہیں دیا گیا۔ یعنی ٹاپ سے لے کر 3 سٹار جنرل سے لے کر نچلے لیول تک کافی زیادہ افسران کی فہرست ہے۔ اس حوالے سے یہ اطلاعات ہیں کہ ان کو 9 مئی کے واقعات کے تناظر میں سزائیں دی جائیں گی، جبکہ جنہوں نے پاور سرکلز کو خوش کیا ان کو بھی شاباشی کے سرٹیفکیٹ بانٹے جائیں گے۔ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ اس کی ایک اناؤنسمنٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے امکانات ہیں کہ جو سب کچھ ہوا ہے، جس میں کچھ لوگوں نے اپنے عہدوں سے ہاتھ دھویا ہے، کچھ لوگوں کو وارننگز دی گئی ہیں، جبکہ بعض لوگوں کا کیریئر ادھر ہی رک گیا ہے، یعنی پروموشن وغیرہ نہیں ہوگی، تو بہت سے لوگوں کی فائلز تیار ہو چکی ہیں۔ اور یہ بھی پاسبل ہے کہ بہت بڑا سٹیپ لینے سے پہلے یہ بھی اعلان کر دیا جائے تاکہ ایک بار نیریٹو کا بھی پتہ چل جائے عوام کو، چیزیں بھی عوام میں کلیئر ہو جائیں کہ انسٹیٹیوشن میں بھی ٹاپ سے نیچے تک اگر کوئی شخص اس میں ملوث پایا جاتا ہے یا اس کی غفلت سامنے آتی ہے تو اسے بھی سزا دی گئی ہے، اسے بھی معاف نہیں کیا گیا، تو اس سے اس میٹر کی سیریسنس کو ہائی لائٹ کر کے اس سارے کے سارے معاملے کی امپورٹنس کو مزید ہائی لائٹ کیا جائے گا۔ تو یہ چیز بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ اس کی بھی پاسبلٹی موجود ہے۔ تو اس حوالے سے بھی اطلاعات ہیں، بہت سے لوگوں نے یہ رپورٹ کیا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کی عید کے آگے یا پیچھے گرفتاری کے خطرات منڈلا رہے ہیں۔ جوڈیشری بمقابلہ طاقتور حلقے یہ ماحول پہلے بن چکا ہے۔ یہ بڑی بدقسمتی ہے۔ میں یہ بات بار بار کرتا ہوں کہ پاکستان کے تمام ادارے پاکستان کی بقا اور پاکستان کی سلامتی کے ضامن ہیں۔ یہ پاکستان کی ریاست کا ڈھانچہ ہے، بنیاد ہیں، یہ کھوکھلی نہیں ہونی چاہیے۔ ان اداروں کی محاذ آرائی تو آؤٹ آف کوسچن ہونی چاہیے۔ کسی بھی ادارے کو کسی دوسرے ادارے کے معاملے میں انٹرفیئرنس نہیں کرنی چاہیے۔ بڑی ہی شرم کی بات ہوگی کہ اگر 14 مئی کے انتخابات کے فیصلے کے بعد دوبارہ عدلیہ کوئی فیصلہ کرتی ہے تو اسے ہوا میں اڑا دیا جائے اور اسے جو ہے وہ اس فیصلے کو تسلیم نہ کیا جائے، جس کا امکان ہے کہ تسلیم نہیں کرے گی، کیونکہ رانا ثناء اللہ آلریڈی اس بات کا اعلان کر چکے ہیں۔ اور اب جو صحافیوں کی جانب سے ایک میٹنگ کے حوالے سے جو پرسیپشن دیا گیا ہے اس میں بھی واضح یہی ہوتا ہے کہ اگر ملٹری کورٹس کے خلاف سپریم کورٹ کا فیصلہ آتا ہے تو نہیں مانا جائے گا۔ اللہ کرے کچھ احساس پیدا ہو اور پاکستان کے حق میں سب کچھ بہتر ہو جائے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔